अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आईबीएस के मतलब बहुत सारे सवाल आते हैं, डॉक्टर साहब इसके इलाज के बारे में बताएं। तो देखें, आईबीएस की जो ट्रीटमेंट है ये होम्योपैथी में तो उसकी इनफरादी ट्रीटमेंट होती है, इंडिविजुअलाइज कस्टमाइज स्पेशलाइज ट्रीटमेंट होती है। हर मरीज़ की अलामात, कैफियत, उसकी उम्र, वज़न, प्रोफेशन, एनवायरनमेंट, उसकी माइंड सिम्टम्स के मुताबिक होती है। तो कोई एक मेडिसिन नहीं है जो हम कह दें कि ये आप खाएं तो आपका आईबीएस ख़त्म हो जाएगा। आईबीएस के पेशेंट दर बदर घूमता रहता है, एक डॉक्टर के पास कभी दूसरे डॉक्टर के पास, अपनी हेल्थ एंजाइटी की वजह से कि उसको आराम नहीं आ रहा होता है। इसकी ट्रीटमेंट जो है जी, ये सिर्फ मेडिसिन से नहीं होती है। इसमें आपने अपना लाइफस्टाइल ठीक करना है, अपना स्ट्रेस मैनेज करना है, कस्टमाइज्ड डाइट प्लान को फॉलो करना है, और आपने मतवातर अपने मॉलेज के साथ जुड़े रहना है और कंटिन्यूसली मुस्तैदी के साथ फॉलो अप करना है। तब आप आईबीएस से छुटकारा पा सकते हैं। आईबीएस की सिम्टम्स की बात करें तो ज़ाहिर बात है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जो है, इसमें आपका दिमाग, आपका मैदा, आपकी छोटी आंत, आपकी बड़ी आंत, ये जो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है और दिमाग है, इसमें लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन हो जाती है स्ट्रेस की वजह से, एंजाइटी की वजह से, डिप्रेशन की वजह से, एनवायरमेंटल फैक्टर्स, ठीक है, सोशल स्ट्रेस की वजह से। बज़ाहिर आप देखते हैं आईबीएस के पेशेंट के पास मोटी सी फाइल होती है, डॉक्टर साहब मैंने एंडोस्कोपी कराई है, कोलोनोस्कोपी करवाई है, ये फ्लान टेस्ट कराया है, ये फ्लान टेस्ट कराया है, लेकिन मेरी बीमारी जो है कोई नहीं निकली है। मैं देखे, मैंने दिल की ईसीजी करवाई है, ये करवाया है, वो करवाया है, लेकिन मुझे डॉक्टर साहब कहते हैं कि आपको तो कोई बीमारी नहीं है, आपको सिर्फ आईबीएस है। आप वो एंटी डिप्रेसेंट पे चले जाते हैं, उनको स्ट्रेस जो है उसके लिए एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन पे सम टाइम लगा दिया जाता है। तो होम्योपैथी में जब मैं इसको अपने एज अ फिजिशियन देखता हूँ, मैंने पेशेंट्स देखे हैं जिनको हेलिकोबैक्टर एच पेलोरी इन्फेक्शन होती है, उनमें आईबीएस की सिम्टम्स पाई जाती है, उनमें हेल्थ एंजाइटी बहुत ज़्यादा होती है, तो उनके अंदर जो है आईबीएस की सिम्टम्स होती हैं। छोटी आंत कैंसर, छोटी आंत की सोजिश में भी आईबीएस की सिम्टम्स पाई जाती हैं। मरीज के पास आप देखेंगे मोटी फाइल होगी, लेकिन उसमें हेलिकोबैक्टर एच पेलोरी की पॉजिटिव होने के अलावा, मैदे की सोजिश के अलावा आपको कोई दूसरी सिम्टम नजर नहीं आएगी। तो इसकी जो सिम्टम्स होती हैं वो शिद्दत अख्तियार कर लेती हैं जैसे मरीज खाना खाता है। तो आईबीएस की सिम्टम्स शिद्दत अख्तियार कर लेती हैं, मरीज को पेट में गुड़गुड़ महसूस होती है, एकदम से उसकी इंटेस्टाइनल मूवमेंट तेज़ हो जाती है और डायरिया हो जाता है, या खाना खाने के बाद उसकी इंटेस्टाइनल मूवमेंट बिल्कुल स्लो डाउन हो जाती है और ब्लोटिंग हो जाती है, पेट ढोल की तरह सख्त हो जाता है और शदीद कब्ज़ का शिकार रहता है। तो आईबीएस को कैटेगराइज किया गया है तीन तर्ज में। एक में ये होता है कि मरीज को कब्ज़ वाला डायरिया होता है, आईबीएस विद कॉन्स्टिपेशन। दूसरे में आईबीएस विद डायरिया, कि मरीज को आईबीएस होता है लेकिन डायरिया होता है, उसमें वाटरी स्टूल होता है, लम्फी स्टूल होता है, उसके अंदर उसको जब म्यूकस आता है तो कभी उसका स्टूल बिल्कुल थिन पानी की तरह, कभी किस तरह, यानी उसकी स्टूल की हालत चेंज होती रहती है। और सम टाइम आप देखते हैं कुछ पेशेंट्स को कभी कब्ज़ कभी डायरिया हो जाता है। तो ये तीन सिचुएशंस, तीन टाइप्स के जो आईबीएस जो है वो होते हैं। अब इन तीनों में ये वजह यही होती है, इसकी एग्रीवेशन जो होती है कब होती है, जब मरीज खाना खा लेता है, खाने के बाद उस मरीज के अंदर पेट में भारीपन, पेट में मरोड़, ठीक है जी, पेट में रेस्ट में उसके बाद उसकी बेरामी में इजाफा हो जाता है, परेशानी में इजाफा हो जाता है, और पेट में गुड़गुड़ होनी शुरू हो जाती है, गैस हो जाती है, पेट दौड़ की तन जाता है, तो किसी को कब्ज़ हो जाती है, किसी को डायरिया हो जाता है, किसी को मिला जुला इसमें सिम्टम्स होती है। अब होम्योपैथी में हमारे पास इन दोनों कैफियत के लिए माशाल्लाह से बड़ी अच्छी मेडिसिन है। इसमें रूब्रिक्स जो हैं, इसमें देखेंगे आप, जब इसको हम रेपर्टाइज करते हैं तो पेशेंट जो है फील बेटर विद आफ्टर पासिंग स्टूल, ठीक है जी, पेशेंट्स फील चेयरफुल आफ्टर पासिंग स्टूल। तो इसकी जो रेमेडीज बनती हैं हमारे पास, कि जब मरीज जो है माइंड चेयरफुल, यानी वो सुकून महसूस करता है, उसकी वो एनजाइटी, वो स्ट्रेस ख़त्म हो जाता है जैसे वो स्टूल पास करता है, तो उसमें हमारे पास मेडिसिन जो आती है, इसमें देखें
ہمارے پاس آتی ہے بورکس آتی ہے، کلکیری کارب آتی ہے، نائٹرک ایسڈ آتا ہے، نیٹرم کارب آتی ہے، نیٹرم سلف آتی ہے. تو اس میں آپ کی جو یہ میڈیسن آتی ہیں جس میں کیا ہے کہ مریض پخانہ کرنے کے بعد ریلیکس محسوس کرتا ہے، چیئرفل محسوس کرتا ہے. اور سمٹم گیٹ ورس آفٹر میل، جن لوگوں کی سمٹمس کھانا کھانے کے بعد فوری ایگریویٹ کر جاتی ہیں تو ان کی جو سمٹمس، ان کی میڈیسن آتی ہے، لو آتی ہے، ٹھیک ہے، نقص ومیکا آتی ہے، تھوجا آتی ہے، سلفر آتی ہے، فاسفورس آتی ہے، ایمبرگریسی آتی ہے، ارجنٹم نائٹرکم آتی ہے، نیٹرم سلف آتی ہے، اور اس کے بعد کاربووج آتی ہے، اور مرکسال آتی ہے، اور بھی بہت ساری میڈیسنز ہیں. تو مریض کی علامات، کیفیات، اس کی کمی، اس کی بیشی جو ہے، موڈلٹیز جو ہے، ایگریویشن، اس کے حساب سے اس کی جو ہے ٹریٹمنٹ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں. تو اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے، پیشنٹ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب مجھے آئی بی ایس ہے، مجھے فوری میڈیسن بتا دیں. ایسا نہیں ہے. آپ کو اپنے فزیشین کے ساتھ جو ہے ان پرسن ہو کے اس کے ساتھ اپنا کیس ڈسکس کریں، اپنی ہسٹری ڈسکس کریں، اپنی لیب رپورٹ شیئر کریں. پھر ان تمام رپورٹس، سمٹمس، علامات، کیفیات، ہسٹری، اس کی تمام ٹوٹیلٹی کے بعد آپ کا معالج اس کو اینالائز کرے گا، ریپرٹرائز کرے گا، ٹھیک ہے، کمپیریٹیو اسٹڈی کرے گا. اس کے بعد پھر آپ کے لیے وہ ٹریٹمنٹ، ڈائٹ پلان، لائف سٹائل مینجمنٹ، کیئر، پریونشن، یہ ساری آپ کے لیے پلان کر سکتا ہے. تو یہ آپ کا معالج آپ کے لیے کرتا ہے، اس لیے معالج کو فالو کریں. دوسری بات، میں اپنے آئی بی ایس کے پیشنٹس کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ نے آج کے بعد اپنی بیماری کو یوٹیوب پہ نہیں سرچ کرنا، گوگل پہ نہیں سرچ کرنا، اے آئی پہ نہیں سرچ کرنا. اپنی بیماری سے متعلق کوئی کسی قسم کا کانٹینٹ آپ نے آج کے بعد ریڈ نہیں کرنا. اس سے آپ کی ہیلتھ انزائٹی بڑھتی ہے، آپ کسی ایک نالج سے سیٹسفائی نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے، انزائٹی بڑھا، اسٹریس بڑھتی جاتی ہے، آپ کے لیے پریشانیاں بڑھتی ہیں. تو آپ نے آج کے بعد یہ کام اپنی بیماری سے متعلق آپ نے سرچ نہیں کرنا ہے، آپ نے اپنے معالج کو فالو کرنا ہے. معالج کو فالو کریں گے تو معالج آپ کو اس بند گلی سے نکال کے لے کے جائے گا. آپ خود اپنے آپ کو باہر نہیں نکال سکتے. وہ آپ کی اسٹریس مینجمنٹ کرے گا، لائف سٹائل مینجمنٹ کرے گا، آپ کے لیے ڈائٹ پلان مرتب کرے گا، کیئر پریونشن کرے گا، بیسٹ میڈیسن آپ کے لیے ایڈوائز کرے گا. تو آئی بی ایس کے پیشنٹس میں نے دیکھے ہیں جو اسٹریس کا شکار رہتے ہیں، جو انزائٹی کا شکار رہتے ہیں. اکثر وہ لوگ جو ملازم پیشہ ہیں، جو پابندی کی نوکری کرتے ہیں، جو پردیس میں ہوتے ہیں، پولیس میں ہوتے ہیں، فوج میں ہوتے ہیں، اور اس پابندی کی نوکری کی وجہ سے، مسلسل سٹریس میں رہنے کی وجہ سے، اس وہ ڈسسیٹسفیکشن کے لیول کے اندر رہنے کی وجہ سے کہ وہ کام کر رہے جو ان کو پسند نہیں ہے، تب بھی ان کو آئی بی ایس ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اپنی فیملی سے دور، اپنوں سے دور رہنے کی وجہ سے جو ان کے اندر جو ایک گلٹ رہتی ہے، جو ایک سٹریس انزائٹی رہتی ہے، اس کی وجہ سے، ان کے ریلیشن شپ ایشوز کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ کو جاب پسند نہ، وہ جاب کر رہے ہیں، آپ کو لڑکی پسند نہیں ہے، اس کے ساتھ آپ کی شادی ہو گئی ہے، یا آپ جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں آپ اس کے ساتھ شادی نہیں ہوئی ہے، آپ مسلسل ذہنی کشمکش میں، اسٹریس کا شکار ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کو آئی بی ایس ہو گیا. تو ان چیزوں کا تعلق آپ کے لائف سٹائل سے، آپ کی لائف سے، آپ کی لائف میں جڑے ہوئے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جو آپ کو سٹریس دیتے ہیں، جو آپ کو انزائٹی کا سبب بنتے ہیں. تو اس لیے ہم سٹریس مینجمنٹ، انزائٹی مینجمنٹ، ڈپریشن مینجمنٹ، ٹریٹمنٹ، لائف سٹائل، اور اس کے ساتھ میڈیسن، ان تمام چیزوں پہ کام کرتے ہیں. مریض کی کونسلنگ کرتے ہیں، اس کا سٹریس لیول کم کرتے ہیں، انزائٹی لیول کم کرتے ہیں اپنی کونسلنگ کے ساتھ، ڈائٹ پلان کے ساتھ، انڈیویجولائز ٹریٹمنٹ کے ساتھ، ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کے ساتھ. تو اس کے لیے آپ متواتر اپنے معالج کے ساتھ جڑے رہیں اور فالو اپ کریں. انشاءاللہ آپ کو شفا لازمی ملے گی. انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. تھینک یو. اللہ حافظ.